बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। MB न्यूज़ के डिस्ट्रिक्ट बुलेटिन के साथ मैं हूँ राबील सैयद। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करते हुए आपको बताते चलें, चेयरमैन रुयत हलाल कमेटी मौलाना अब्दुल खबीर आज़ाद की जामिया हक्कानिया मस्जिद धमाके की मजम्मत। मैं समझता हूँ अकूड़ा खटक धमाका हुआ, इसमें कीमती जाने गई। इस वाक़े की जितनी मजम्मत की जाए कम है। मौलाना अब्दुल खबीर आज़ाद धमाके में पाकिस्तान के मारूफ आलिम दीन मौलाना हामिदुल हक शहीद हुए। मैं समझता हूँ कि ये वही लोग हैं जो पाकिस्तान में इंतसार चाहते हैं। इन अनासिर का कलाकुमा किया जाए और इनको कैफरे करदार तक पहुँचाया जाए। आगे बढ़े और आपको बताते चले, मरी से MB न्यूज़ के नुमाइंदे राशिद गुलफराज अब्बासी की रिपोर्ट के मुताबिक हम कौमी अमन कमेटी बैनुल मज़हब आहंगी इंसानी हकूक व आल पाकिस्तान मीडिया कौंसिल की तरफ से राजा अरशद नवाज साहब के खिलाफ मनगढ़ंत झूठ पर मबनी FIR की भरपूर मजम्मत करते हैं। राजा अरशद नवाज अब्बासी के मुताबिक जिस दिन ये वक़ुआ रूनुमा हुआ, इस दिन राजा अरशद नवाज अब्बासी मौके पर मौजूद ही नहीं थे। इनके खिलाफ झूठी और मनगढ़ंत FIR की भरपूर मजम्मत करते हैं और राजा अरशद नवाज अब्बासी के शाना बशाना खड़े हैं और इंतजामिया को चाहिए कि इंतजामी कार्रवाइयां बंद की जाएं और बेगुनाह लोगों के खिलाफ FIR दर्ज करना इंसाफ के तकाजे के खिलाफ है। हम कौमी अमन कमेटी बैनुल मज़हब आहंगी व इंसानी हकूक और आल पाकिस्तान मीडिया कौंसिल के प्लेटफार्म से शदीद अल्फाज में मजम्मत करते हैं और इंतजामिया मरी से अपील करते हैं कि इस झूठी और मनगढ़ंत FIR को खारिज किया जाए। आगे बढ़े और आपको बताते चलें, पिशावर से MB न्यूज़ के नुमाइंदे ज़हीर अली शाह की रिपोर्ट के मुताबिक आज मरकजी रुयत हलाल कमेटी का इजलास पिशावर में मुनक़िद हुआ। मौलाना अब्दुल खबीर आज़ाद की क़यादत में आज पाकिस्तान के बेशतर मकामात पर मतला अबर आलूदा होगा। आज माह रमजान का चांद नजर नहीं आएगा। खैबर पख्तूनख्वा समेत पूरे मुल्क से कोई शहादत मौसूल नहीं हुई। रमजानुल मुबारक 2 मार्च को पूरे पाकिस्तान में होगा। खबर शामिल करते हैं सवाद से। MB न्यूज़ के नुमाइंदे ज़हीर अली शाह की रिपोर्ट के मुताबिक सईदू शरीफ में फायरिंग का वाक़या, 2 अफराद जान बहक, मुतअद्दिदा जख्मी। सेंट्रल अस्पताल सईदू के करीब अल्लाह अकबर मस्जिद में फायरिंग का अफसोसनाक वाक़या पेश आया। इत्तला मिलते ही रेस्क्यू 1122 की मेडिकल टीम फौरी तौर पर जाए वक़ुए पर पहुंच गई। फायरिंग के नतीजे में 7 अफराद जख्मी हुए, जिनमें से 2 अफराद जख्मियों की ताब न लाते हुए जान बहक हो गए। मोहम्मद अकबर वल्द मोहम्मद रहमान सकना शहीनाबाद के तौर पर हुई है। रेस्क्यू 1122 के मेडिकल टीम ने तमाम जख्मियों को मौके पर इंतहाई तिब्बी इमदाद फराहम की और फौरी तौर पर सईदू शरीफ सेंट्रल अस्पताल मुंतकिल कर दिया। जख्मियों में शामिल अफराद दर्जा ज़ाइल हैं। शाहीन राव सकना सईदू, कामरान सकना गुलगदू, लतीफ खान सकना खयाता आबाद, शरीफ सकना रंग महल, एहसान सकना मंगूड़ा। खबर शामिल करते हैं जिला मुजफ्फरगढ़ की तहसील अलीपुर मलक मुरीद पीर झंडेर की GPS हुसैन जकी गिलो हेड मास्टर रिटायरमेंट सेरेमनी की तकरीब अलीपुर के निजी होटल में मुनक़िद हुई। तफसीलात के मुताबिक पीर GPS टीचर हेड मास्टर गवर्नमेंट EST झंडेर स्कूल बस्ती AP खलवाल मलक मुरीद हुसैन जकी खलू की रिटायरमेंट सेरेमनी और एक्स में मोहम्मद हाशिम प्रिंसिपल गवर्नमेंट हाई स्कूल अलीपुर जनाब अनायतुल्लाह भट्टी ने खिताब किया। इस मौके पर इनका कहना था कि जनाब AEO मोहम्मद आरिफ खान मलक मुरीद हुसैन जकी घलू को पीर झंडीर में तैनात किया गया तो इस वक्त बच्चों की तादाद 16 थी। मलक मुरीद हुसैन जकी घलू ने दिन रात एक करके बच्चों की तादाद में खातिर ख्वाह इजाफा करके तादाद 240 तक बढ़ा दी। इस मौके पर मियां तारिक सुल्तान गोराया सदर पंजाब यूनियन जिला मुजफ्फरगढ़, मास्टर मोहम्मद असलम पंजाब टीचर्स यूनियन जिला मुजफ्फरगढ़, मलक इल्ताफ हुसैन हाई स्कूल अलीपुर, महर मोहम्मद सलीम चेयरमैन एक्शन कमेटी मुजफ्फरगढ़ टीचर यूनियन मरकज खैरपुर, मास्टर AEO मोहम्मद असगर खान, मोहम्मद बेलाल भट्टी हाई स्कूल अलीपुर, डॉक्टर अली हसन खलू, मास्टर शाहिद अब्बास खोलू पीर झंडीर, मास्टर हसन रजा गुलू पीर झंडीर, मास्टर अब्दुल कयूम पीर झंडीर, मास्टर रियाज अहमद कुरैशी पीर झंडीर, मोहम्मद नवाज एडवोकेट, मलक मोहम्मद अकरम खलू और हेड मास्टर मलक अली रजा खेलू एलिमेंट्री स्कूल पंजिद, सीनियर सहाफ़ी नायब सदर नेशनल प्रेस क्लब तहसील अलीपुर मेहंदी अब्बास
گولو بھی موجود تھے۔ متعلقہ اسکول کے استاذہ نے کہا کہ ملک مرید حسین تقی کھولو دھیانتدار اور فرض شناس ہیڈ ماسٹر ہیں۔ اس موقع پر استاذہ کی کثیر تعداد، وکلاء، ڈاکٹر، صحافی اور اہلِ علاقہ موجود تھے۔ مہمانوں کے لیے پرخلوص دعوت کا اہتمام کیا گیا۔ آخر میں پرنسپل اسکول علی پور جناب عنایت اللہ ایچ.ایس. گورنمنٹ بٹی نے دعا کروائی۔ خبر شامل کرتے ہیں ماناوال سے ایم بی نیوز کے نمائندے مدثر رفیق بٹی کی رپورٹ کے مطابق ماناوالا جی ٹی روڈ نزد ٹول پلازہ پہ خوفناک ٹریفک حادثہ، 2 افراد موقع پر جاں بحق جبکہ 5 افراد شدید زخمی۔ حادثہ مزدا اور ٹریکٹر ٹرالی سے ٹکرانے کے سبب پیش آیا۔ آئے روز جی ٹی روڈ پر یہ حادثات پیش آنا پیٹرولنگ پولیس کی بھی کسی حد تک غفلت کا سبب ہے۔ تفصیلات کے مطابق حادثہ فیصل آباد روڈ نزد ٹول پلازہ فروز وٹوان کے قریب پیش آیا۔ حادثے میں 5 افراد زخمی اور 2 جاں بحق۔ ریسکیو 1122 کی امدادی ٹیموں نے زخمی افراد کو فرسٹ ایڈ فراہم کرنے کے بعد ہسپتال شفٹ کر دیا۔ ریسکیو 1122 کی امدادی ٹیموں نے جاں بحق افراد کی لاشوں کو پولیس کے حوالے کر دیا۔ جاں بحق افراد کی شناخت انم بی بی زوجہ محمد سلیم 40 سال اور اللہ توکل ولد عباس 30 سال سے ہوئی۔ خبر شامل کرتے ہیں ساہیوال سے۔ ساہیوال ضلع کچہری میں فائرنگ، ایک شخص کی ہلاکت کا واقعہ۔ ڈی پی او ساہیوال رانا طاہر رحمان خان فوری طور پر موقع پر پہنچ کے ملزم ذیشان ولد اسلم مسیح گرفتار۔ آلۂ قتل برآمد۔ مقتول حنوف نے 2 ماہ قبل ذیشان کی ہمشیرہ کو اغوا کیا تھا۔ ذیشان نے اسی رنجش کی بنا پر خون کو پیشی کے سلسلے میں عدالت آنے پر فائرنگ کر کے قتل کر دیا۔ قانون شکن عناصر کسی رعایت کے مستحق نہیں۔ ملزمان کے خلاف حسب ضابطہ قانونی کارروائی عمل میں لائی جا رہی ہے۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتاتے چلیں ساہیوال سے ایم بی نیوز کے نمائندے محمد عمران خان لودھی کی رپورٹ کے مطابق ضلع کچہری میں فائرنگ، مسیح نوجوان قتل۔ پولیس نے فائرنگ کرنے والے شخص کو گرفتار کر لیا۔ ملزمان نے ذاتی دشمنی کی بنا پر فائرنگ کی۔ مزید تحقیقات جاری ہے۔ خبر شامل کرتے ہیں صفدر آباد کے علاقہ باغنوالی میں چارہ نہ کاٹنے پر ضعیف المعمر بزرگ کو ذمہ دار نے تشدد کا نشانہ بنا ڈالا۔ واقعے کی فوٹیج ہسپتال میڈیا پر وائرل۔ ڈی پی او شیخ پورہ کا نوٹس، ملزمان گرفتار۔ سوشل میڈیا پر ضعیف المعمر شخص پر تشدد کرنے کی ویڈیو وائرل۔ صفدر آباد کے نواحی گاؤں باغنوالی گڑیال میں نوجوان نے چارہ نہ لانے پر بوڑھے شخص پر تشدد کیا۔ ایس ایچ او تھانہ صفدر آباد پولیس چودھری عبداللطیف گجر نے اطلاع موصول ہوتے ہی فوری مقدمہ درج کیا۔ چند ہی گھنٹوں میں پولیس نے ویڈیو میں دیکھے جانے والے ملزم کو گرفتار کر لیا۔ ڈی پی او شیخ پورہ جلال ظفر شیخ کے مطابق ملزم خلیل جٹ نے غنڈہ گردی کرتے ہوئے غریب شخص پر تشدد کیا۔ قانون کی بالادستی ہر صورت قائم رکھی جائے گی۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ دیکھتے رہیں ایم بی نیوز، کیونکہ ایم بی نیوز ہے ملین براڈ کاسٹنگ نیوز نیٹ ورک۔